बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, पीडीएम के अभी जो रीसेंट लाहौर में जो उनका इजलास हुआ, उसके बाद जेयूआईफे और पीडीएम के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बड़े वाज़ेह अल्फाज का चुनाव किया और खुलकर उन्होंने कहा कि जी अब हमारी जो तनकीद का रुख है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ होगा। यानी उन्होंने कह दिया है कि जी अब हमारी जो तोपों का रुख है वो हम इस्टेब्लिशमेंट की तरफ करने जा रहे हैं। मज़ीद उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान में जो है वो इस्टेब्लिशमेंट ने जो है पाकिस्तान को डीप स्टेट बनाकर जो है वो पोर्ट्रे किया हुआ है दुनिया में। और मैं यहाँ आपको बताऊँ कि डीप स्टेट का जो लफ्ज़ है वो इससे पहले कोयटा जलसे में भी हमने सुना और हिलरी क्लिंटन के इंटरव्यू का भी हवाला दिया गया कि उन्होंने अपने किसी इंटरव्यू में पाकिस्तान को एज अ डीप स्टेट कोट किया है। तो मौलाना साहब के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जिस पे उन्होंने फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट को पे अपनी तोपों का रुख जो ऐलान करने का जो ऐलान किया, उसके बाद जो हुकूमत की तरफ से रद्द अमल आया, वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने जो कहा कि फ़ौज और इदारों के ख़िलाफ़ को जो बदनाम करने की कोशिश करेगा मैं 72 घंटों के अंदर उसके ऊपर पर्चा कटवाऊँगा। इस पर मज़ीद मौलाना साहब ने कहा जी कि हम खुलकर हुकूमत की मुखालफत कर रहे हैं, हम चूँकि हुकूमत के हाथ पर बैत नहीं कर रहे, हम हुसैन हैं और ये यजीदी हैं। ये बात उन्होंने कही। तो मैं अपनी इस वीडियो में आपको ये बताऊँगी कि क्या वाकई पाकिस्तान डीप स्टेट है और क्या वाकई पाकिस्तान को डीप स्टेट कहा जा सकता है, और दूसरी बात कि पाकिस्तान की सियासत में कौन हुसैनी है और कौन यजीदी है। ये सिनेरियो मैं अपनी इस वीडियो में पेश करूंगी, सो डोंट मिस इट, आपने इसको ज़रूर सुनना है। सबसे पहले जनाब, जो पाकिस्तान को डीप स्टेट कहा जाता है, कोयटा जलसे में हमने इस नैरेटिव को सुना जी कि दुनिया भर में पाकिस्तान को डीप स्टेट के तौर पर पोर्ट्रे किया जा रहा है और इसके पाकिस्तान एज अ डीप स्टेट एग्जाम्पल्स कोट की जा रही हैं। हिलरी के इंटरव्यू का भी हवाला दिया गया। तो सबसे पहले मैं अपने व्यूवर्स को, जिनको ये नहीं पता कि डीप स्टेट होता क्या है, उनको सबसे पहले ये बताते चाहूँगी कि डीप स्टेट की आसान अल्फाज में डेफिनेशन क्या है। तो जी आसान अल्फाज में इसकी डेफिनेशन ये है कि किसी भी मुल्क में जब ब्यूरोक्रेसी, मिलिट्री, इंटेलिजेंस, गवर्नमेंट ऑफिशियल प्रेसिडेंट को या हुकूमत वक्त की पॉलिसीज़ को खुफिया तरीके से मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं या उसको अंडरमाइन करने की कोशिश करते हैं, तो इसको कहा जाता है डीप स्टेट, यानी स्टेट विद इन अ स्टेट। दूसरे अल्फाज में आप इसको शैलो गवर्नमेंट कह सकते हैं, इंट्रा गवर्नमेंट कॉन्स्पिरेसी कह सकते हैं। और यहाँ मैं आपको बताऊंगी कि ये जो डीप स्टेट की टर्म है, कहा यह जा रहा है, स्टडी से ये बात वाज़ेह हुई है कि ये टर्की से ओरिजिनेट हुई। जी हाँ, टर्की से। तुर्की में जो है वो मिलिट्री और इंटेलिजेंस पावर नेक्सस के लिए इस टर्म को सबसे पहले इस्तेमाल किया गया, सुना गया। इसके बाद इजिप्ट में इस टर्म को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। बताने का मकसद ये है कि दुनिया में हर जगह, चाहे मुल्क तरक्की याफ्ता हैं पाकिस्तान से कहीं ज़्यादा या तरक्की पजीर हैं, तो डीप स्टेट कोई नया लफ्ज़ नहीं है, डीप स्टेट कोई नई टर्म नहीं है। ये कहीं ना कहीं हर मुल्क में जो है वो इस्तेमाल होती रही है और इसका जो है वो एक नैरेटिव मौजूद रहा है। इट्स अ रियल थिंग आप कह सकते हैं। जब भी किसी मुल्क में मिलिट्री ने, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने, मुल्क के सदर या वज़ीर आज़म उसकी पॉलिसीज़ को अंडरमाइन करने की कोशिश की, बाईपास करने की कोशिश की, तो वहाँ पे एक डीप स्टेट की स्पीच ओरिजिनेट हो गई और कहा जाने लगा कि जी डीप स्टेट है, विद इन अ स्टेट एक स्टेट है। सो डीप स्टेट अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है, दिस इज़ एन अदर डिबेट। लेकिन यहाँ बताने का मकसद ये है कि मौलाना साहब और इन जैसे और बहुत से लोग जो पाकिस्तान को डीप स्टेट कहकर जो पोर्ट्रे कर रहे हैं, तो वो अपने मकासद के लिए इस टर्म को इस्तेमाल कर रहे हैं। और जो आप हिलरी क्लिंटन का इंटरव्यू को हवाला दे रहे हैं कि जी हिलरी ने भी पाकिस्तान को डीप स्टेट कहा है, तो मैं आपको बताऊं कि 2016 में ट्रंप साहब ने इलेक्शन कैंपेन से पहले और अपनी स्पीचेस में अमेरिका को डीप स्टेट कहा और दुनिया इस बात की गवाह है। मीडिया हाउसेस में टॉक शोज़ अमेरिका में कंडक्ट हुए कि वाई ट्रंप टॉक अबाउट द डीप स्टेट। बराक ओबामा ने डीप स्टेट की बात की। इसके अलावा FBI और CIA पर 60s में इल्ज़ामात लगते रहे कि वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट और प्रेसिडेंट की पॉलिसीज़ को जो है वो मैनिपुलेट कर रहे हैं, खुफिया एक उनका हाथ है। और सबसे बड़ी बात, 9/11 का जब वाक़या होता है और पूरी दुनिया में जो है वो एक बहुत सी कॉन्स्पिरेसीज़ सामने आई और उसमें एक कॉन्स्पिरेसी ये भी थी
کہ 9/11 کا جو واقعہ ہے ان کے اپنے رائٹرز نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، بولا ہے کہ CIA اور موساد نے اس تمام ڈرامے کو اسٹیج کیا اور اس تمام ڈرامے کا فائدہ اٹھایا انہوں نے تاکہ وہ دنیا میں جنگیں چھیڑ سکیں، شروع کر سکیں اور ایک پاور گیم جو انہوں نے سیٹ کی ہے اس کے فائدے اچیو کر سکیں۔ سو یہ بات دنیا تسلیم کرتی ہے، نہ صرف دنیا تسلیم کرتی ہے بلکہ خود امریکی اس بات پر جو ہے وہ فرم بلیو رکھتے ہیں کہ موساد اور CIA نے 9/11 کا جو یہ ایک ڈرامہ تھا اس سے کتنا فائدہ اٹھایا ہے، کتنا مینپولیٹ کیا ہے۔ امریکہ میں بھی جی ڈیپ اسٹیٹ پہ بہت انٹرویوز ہوئے ہیں، بہت بات ہوئی ہے، بہت لکھا گیا ہے، بہت پڑھا گیا ہے۔ یہ تو واضح ہو گیا کہ پاور اور اقتدار جہاں ہوگا، جہاں یہ نظام موجود ہوگا، وہاں پہ جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں ہوتی رہیں گی۔ ڈیپ اسٹیٹ ایک فینومینا، اٹس ناٹ اے نیو تھنگ آپ کہہ سکتے ہیں۔ صرف پاکستان میں ایسا کچھ انوکھا نہیں ہے۔ یس، پاکستان کی سیاست میں فوج کا کردار، اسٹیبلشمنٹ کا کردار کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، پاکستان کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ لیکن سوال یہ ہے، میرا سوال یہ ہے کہ یہ ویکیوم کریٹ کس نے کیا؟ فوج کو اور اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی سیاست میں مداخلت کرنے کے لیے یا اس کو مینپولیٹ کرنے کی اجازت کس نے دی ہے؟ تو یہ ویکیوم کریٹ تو جناب ہمارے انہی نااہل سیاستدانوں اور کرپٹ سیاستدانوں نے ہی کیا ہے۔ یہ نیریٹو جو ہے یہ انہی کا ہے، اور میجورٹی تو ہمارے سیاستدان جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نرسز سے ہی سیاسی تربیت حاصل کر کر جو ہیں وہ پاکستانی سیاست کا حصہ بنے ہیں۔ اور میرا سوال مولانا صاحب آپ سے یہ بھی ہے کہ جب آپ نے مشرف کو سپورٹ کیا تھا، آپ کو یاد تو ہوگا، تو تب آپ کے یہ نظریات کہاں چلے گئے تھے؟ تب آپ کو کیوں نہیں لگا کہ یہ سیاسی اور جمہوری طرز عمل کی مخالفت ہے؟ آپ کو مشرف جو کہ ایک ڈکٹیٹر تھا اس کو آپ کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ نے کیوں سپورٹ کیا؟ آپ اس وقت جب وہ آپ کو اپنا حصہ بنا رہے تھے حکومت کا، تب تو آپ کے یہ نظریات کہیں آئی تھنک سو چلے گئے تھے، آپ کو یاد نہیں رہا۔ آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج کی سیاست میں مداخلت ہے، اور فوج اگر سیادت میں مداخلت کرے گی تو ڈنکے کی چوٹ پر جو ہے وہ ہم ان کو ہماری مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جب فوج آپ کو حکومت کا حصہ بنا رہی تھی تو وہ ملک کے مفاد میں بہترین پالیسی تھی جناب، اور آج اگر فوج آپ کو نہیں سپورٹ کر رہی تو وہ اپنی حلف کی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ تو میرا سوال یہ ہے، جو آپ نے ریسنٹ ابھی پریس کانفرنس کی اور آپ نے کہا کہ ہم جو ہے وہ حسین ہیں اور یہ یزید ہیں اور ہم نے ان کے حق پہ بیعت نہیں کی اور ہم کھل کر مخالفت کریں گے، تو مخالفت جمہوریت میں اپوزیشن کا رائٹ ہے اور کرنی بھی چاہیے۔ آپ کو حکومت کی کارکردگی پر تنقید کرنے کا پورا رائٹ ہے تاکہ حکومت اپنی کارکردگی کو بہتر کر سکے، اپوزیشن کا پریشر اس پہ ہونا چاہیے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے، اور میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ تو منافقت ہے، یہ کھلی منافقت ہے جناب۔ آپ اگر حکومت میں ہوں تو جمہوریت کو خطرہ نہیں ہوتا، آپ اگر اپوزیشن میں ہوں اور آپ اگر جمہوریت کا حصہ نہ ہوں، آپ کو کوئی وزارت آپ کے پاس نہ ہو تو جمہوریت کو خطرہ ہو جاتا ہے، ڈیفینیشنز چینج ہو جاتی ہیں جناب، اور نظریات ہی آپ کے بدل جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب حکومت میں ہیں تو وہ مہرہ ہیں، اور جب آپ مشرف کے ساتھ تھے تو جمہوریت کو کوئی خطرہ ہی نہیں تھا۔ آپ یاد کریں مولانا صاحب، آپ نے اور بے نظیر بھٹو صاحبہ نے مشرف سے جب ڈیل کی تھی تو اس وقت بھی تو جمہوریت یہی تھی، اس وقت بھی تو جمہوریت اور سیاست میں ایک طرح کی یہ مخالفت ہی تھی جس کو آپ لوگوں نے سپورٹ کیا تھا۔ تو تب آپ کے سیاسی اور جمہوریت کی جو نظریات ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ اور فوج کی مداخلت تھی، اس کے بھاشن اس وقت کہاں گئے؟ اب آپ لوگ اس چیز کو جو مینپولیٹ کر رہے ہیں کہ جی سیاست میں فوج کی وہ نہیں ہونی چاہیے، وہ اپنی حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، ان کو اپنی ذمہ داریوں کی طرف توجہ دینا چاہیے اور نہیں ان کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، تو پھر جناب میں آپ سے یہ کہوں گی کہ پہلے آپ اپنے گریبان میں ضرور جھانکیں۔ اور یہ سارا سینیریو بتانے کا مطلب یہ تھا کہ ہمارے ویور ڈیسائیڈ کریں کہ پاکستان کی سیاست میں کون حسین ہے اور کون یزید ہے، اور کوئی حسین ہے بھی یا نہیں۔ بہت شکریہ، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ لیو لانگ پاکستان۔